अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाज़ेब खानज़ादा। लाहौर हाई कोर्ट ने जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के खिलाफ संगीन गद्दारी केस का फैसला सुनाने वाली खुसूसी अदालत की तश्कील को ही गैर आईनी करार दे दिया है। यानी जिस अदालत ने परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत सुनाई, लाहौर हाई कोर्ट समझती है कि उस अदालत की तश्कील आइन के मुताबिक नहीं हुई। अब सवाल ये उठता है कि खुसूसी अदालत के फैसले का क्या होगा। माहिरीन कानून के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के ऐसे फैसले मौजूद हैं जिनमें अदालतें गैर कानूनी करार भी पाएं तो भी उनके फैसले गैर कानूनी करार नहीं पाते। साथ ही अब हुकूमत का फैसला अहम होगा कि हुकूमत इस फैसले को चैलेंज करेगी या नहीं, क्योंकि जनरल परवेज मुशर्रफ के खिलाफ संगीन गद्दारी का मुकदमा रियासत की दरख्वास्त पर कायम किया गया। यानी हुकूमत इस केस में प्रोसिक्यूटर है। ये फैसला हुकूमती फैसले के खिलाफ आया है, हुकूमती जो पटिशन है उसके खिलाफ आया है। तो क्या हुकूमत इसे चैलेंज करेगी या फिर इस फैसले पर अमल करेगी, इसको कबूल करेगी और परवेज मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी का केस खत्म हो जाएगा। लाहौर हाई कोर्ट के मुख्तसर ज़बानी फैसले के बाद और उसके मुताबिक साबिक सदर के खिलाफ संगीन गद्दारी केस कानून के मुताबिक नहीं बनाया गया। खुसूसी अदालत की तश्कील के सिलसिले में कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए गए। अदालत की तश्कील और मुकदमे के इंदराज के लिए अथॉरिटी से मंजूरी नहीं ली गई। अदालत ने कहा कि 18वीं तरमीम के तहत आइन के आर्टिकल 6 में जो तरामीम की गई उसका इतलाक माजी से नहीं किया जा सकता। किसी भी मुल्जिम की अदम मौजूदगी में इसका ट्रायल करना गैर इस्लामी, गैर कानूनी और गैर आइनी है। ये केस और ये फैसला इस लिहाज से अहम है क्योंकि इस केस में प्रोसिक्यूशन, दिफा और अदालती मुआवन सब ही एक पेज पर नजर आए। अदालती मुआवन अली जफर पर भी एतराज उठाया जा रहा है कि वो तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, उनकी राय हुकूमती राय समझा जाएगा। यानी इस केस में तीनों फरीकैन की एक ही राय सामने आई, जिसके बाद अदालती फैसला सामने आया। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने दिसंबर में परवेज मुशर्रफ की दरख्वास्त सुनने के लिए फुल बेंच तश्कील दिया, जिसने 3 समातों के बाद आज फैसला महफूज किया और आज ही फैसला सुना दिया। तफसीली फैसला बाद में जारी किया जाएगा। लाहौर हाई कोर्ट में समाअत के आगाज पर वफाकी हुकूमत की तरफ से एडिशनल अटॉर्नी जनरल इश्तियाक ए खान पेश हुए। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि परवेज मुशर्रफ के खिलाफ केस बनाने का मामला कभी काबीना के एजेंडे के तौर पर पेश ही नहीं हुआ। यह सच है कि जनरल मुशर्रफ के खिलाफ केस सुनने वाली खुसूसी अदालत की तश्कील काबीना की मंजूरी के बगैर हुई। 8 मई 2018 को खुसूसी अदालत के एक जज के तकर्रुर का मामला काबीना में ज़ेर बहस आया था। अदालत ने पूछा कि क्या खुसूसी अदालत की तश्कील का मामला काबीना के इजलासों में ज़ेर गौर आया था, जिस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि ऐसा नहीं हुआ। तो अदालत ने रिमार्क दिए कि वफाकी हुकूमत के रिकॉर्ड के मुताबिक अदालत की तश्कील और शिकायत दर्ज करने का ना कोई एजेंडा है, ना कोई नोटिफिकेशन मौजूद है। जस्टिस मसूद जहांगीर ने रिमार्क दिए कि सब कुछ 2 दिन में हुआ। इस पर जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी ने कहा कि ये तो लगता है सब कुछ व्हाट्सएप पर हुआ। दौरान समाअत अदालती बेंच ने एमरजेंसी के नफाज से मुतालिक भी पूछा तो जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने रिमार्क दिए कि एमरजेंसी तो आइन में शामिल है। अगर ऐसी सूरत हाल हो जाए कि हुकूमत एमरजेंसी लगा दे तो क्या उस हुकूमत के खिलाफ भी गद्दारी का मुकदमा चलेगा? जस्टिस अमीर भट्टी ने पूछा कि आर्टिकल 232 के तहत एमरजेंसी लगाई जा सकती है, जिस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि आइन के तहत ऐसा किया जा सकता है। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने पूछा कि तो फिर आइन से इनहिराफ कैसे हो गया? इस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि 18वीं तरमीम में आइन 6 में आर्टिकल 6 में मुअत्तली, मदद और मुअत्तिल रखने के अल्फाज शामिल किए गए थे। अदालत ने पूछा कि क्या तरमीम के बाद किसी मुल्जिम को माजी से जुर्म की सज़ा दी जा सकती है, जिस पर वफाकी हुकूमत के वकील ने अदालत को बताया कि नई कानून साजी के बाद जुर्म की सज़ा माजी से नहीं दी जा सकती। दलाइल मुकम्मल होने के बाद अदालत ने आज ही फैसला महफूज किया। यानी प्रोसिक्यूशन ने, डिफेंस ने, सब ने एक ही मौक़िफ़ अपनाया। हुकूमत ने अदालत को नहीं बताया कि 2009 में अदालत का, सुप्रीम कोर्ट का बाकायदा तौर पर जनरल मुशर्रफ की इमरजेंसी के हवाले से फैसला मौजूद है। उसके बाद आज अदालत का ये फैसला आ गया। वफाकी वज़ीर कानून फ़रूक नसीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फ़रूक नसीम साहब, बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। साहब, आप क्या समझते हैं, वफाकी हुकूमत इस फैसले से बहुत ज़्यादा मुतमईन है या आप चैलेंज करेंगे, खुश नहीं है, मुतमईन नहीं है वफाकी हुकूमत? देखिए, जहाँ तक कि मेरा ताल्लुक़ है, ये तो मैंने आपको पहले डे 1 से आपसे भी कहा था, सबसे कहा था कि लॉ मिनिस्टर बनने के बाद मुशर्रफ साहब की किसी भी मसाइल पे, मसलों पे, डॉक्यूमेंटेशन पे ना मैं मुशावरत करूँगा, ना मैंने की। तो मैं, क्योंकि मैंने अपने आप को रिक्यूज़ किया उससे, क्योंकि मैं उनका एक वकील रह चुका हूँ, तो मैं आपको इस सिलसिले में वफाकी हुकूमत का कोई बयानिया पेश नहीं कर सकता। फरूक साहब, क्योंकि अटॉर्नी जनरल भी उनके साबिक वकील रहे हैं, वज़ीर दाखिला उनके दोस्त हैं, उनका खुलकर दिफा करते हैं, आप जब परवेज़ मुशर्रफ के वकील रहे हैं, तो जितनी भी वजारतें इस केस से मुंसलिक हैं वो तो जनरल परवेज़ मुशर्रफ के ज़ाती तौर पर दोस्त या वकील रहे हैं, तो फिर किससे मौक़िफ़ मालूम करें हुकूमत का? अब ये तो आपकी मर्ज़ी, जिससे चाहे मालूम करें, लेकिन जहाँ तक कि मेरा ताल्लुक़ है
میں آپ کو ایز این ایکیڈیمک کوئی سوال جواب میں حصہ لے سکتا ہوں، لیکن وفاقی گورنمنٹ کا کوئی موقف اس سلسلے میں پیش نہیں کر سکتا۔ مگر جب خصوصی عدالت کا فیصلہ جنرل پرویز مشرف کے خلاف آیا، اس وقت تو آپ نے پریس کانفرنس کی اور بہت اگریسو کی، بہت غصے میں تھے آپ فیصلے کے خلاف۔ جی وہ بالکل جنرل مشرف صاحب کے فیصلے پر اس طرح نہیں تھی، وہ صرف ایک پیراگراف جو ایک جج صاحب نے لکھا تھا، دیکھیے اس میں 3 ججز تھے، ایک جج نے ایکویٹ کیا، میں نے ان کی کوئی تعریف نہیں کی نہ برائی کی، ایک جج صاحب نے ان کو کنوکٹ کیا، شاہد کریم صاحب نے، جسٹس شاہد کریم ان کی شان میں کوئی گستاخی نہیں کی، کوئی بات نہیں کی، لیکن ایک جج صاحب نے جو یہ لکھ دیا کہ جی لاش کو گھسیٹا جائے اور ڈی چوک پہ 3 دن تک اس کو چکر دیا جائے اور وہ اس کو لٹکایا جائے، تو ایز اے لا منسٹر پھر آدمی یہ سوچتا ہے کہ اگر کوئی ایسا جج موجود ہے تو پھر یہ ایک مشرف صاحب سے ہٹ کر ایک بات تھی جس سے تعلق مشرف صاحب کی ذات یا اس کیس پر نہیں تھا، لیکن ان آبزرویشنز پہ تھا جو ان جج صاحب نے دی۔ ویسا پھر بطور قانون دان آپ مجھے بتائیے کہ جب آج یہ فیصلہ آیا، کیونکہ اس کیس سے حوالے سے پچھلے 5-6 سال میں بہت ساری چیزیں ہیں جو سپریم کورٹ میں چیلنج ہوتی رہی، ایبسینشیا میں ٹرائل ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا، عدالت کا فیصلہ آ گیا، اکیلے پرویز مشرف کے خلاف ہو سکتا ہے، عدالت کا فیصلہ آ گیا، یہ جو اسپیشل کورٹ ہے یہ آئینی ہے نہیں ہے، یہ اس حوالے سے کوئی ایسا فیصلہ نہیں آیا تھا۔ آپ جب اسپیشل کورٹ نے فیصلہ دے دیا تو اس فیصلے کے اوپر اسپیشل کورٹ کا غیر آئینی ہونے کا فیصلہ آ گیا کہ وہ قانون کے مطابق نہیں ہے، حیران کن ہے آپ کے لیے؟ نہیں، میں بالکل حیران نہیں ہوں، اور شاہزیب تھینک یو ویری مچ۔ میں آپ کے سامنے نا ایز این ایکیڈیمک آپ کے سامنے یہ رکھ دیتا ہوں کہ میری دانست میں، میری سمجھ میں جو 3-4 چیزوں کو آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے وہ کیا ہے۔ یہ بات درست ہے کہ 2009 میں جو سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا فیصلہ آیا تو اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ فیصلہ دیا کہ جو 3 نومبر کے جو اقدامات تھے جنرل مشرف کے تو وہ انکانسٹیٹیوشنل تھے۔ پھر ساتھ ساتھ 2013 میں جب مولوی اقبال حیدر ایک پٹیشن لے کے آ گئے اور انہوں نے یہ کہا کہ جناب اس پہ تو آرٹیکل 6 کی کارروائی ہونی چاہیے اور یہ آرٹیکل 6 جو ہے اس کے گلٹی ہیں مشرف صاحب، تو سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ ہم کسی بھی طرح آرٹیکل 6 کے بارے میں کی کرمنالٹی کے بارے میں کوئی ایسی چیز نہیں کہہ سکتے کیونکہ یہ ٹرائل کو پریجوڈس کرے گا، اور اس پہ سپریم کورٹ کے سامنے اٹارنی جنرل صاحب نے یہ کہا کہ ہم قانون کے حساب سے آگے چلیں گے۔ اس کے بعد 2014 میں جنرل مشرف صاحب کے ریویو کا ایک ججمنٹ آتا ہے جس کو جسٹس تصدق جیلانی صاحب نے تحریر کیا، اور ایک وہ لارجر فل کورٹ تھی 17 ججز کی، اور انہوں نے یہ کہا کہ آرٹیکل 6 کے 2 ایسپیکٹس ہوتے ہیں، ایک ایسپیکٹ ہوتا ہے کانسٹیٹیوشنل اور ایک ہوتا ہے کرمنل۔ کانسٹیٹیوشنل ایسپیکٹ تو 2009 کا جو سندھ ہائی کورٹ بار کا جو ججمنٹ ہے اس نے طے کر دیا، لیکن جو کرمنل ایسپیکٹ ہے کہ کیا کوئی شخص نے آرٹیکل 6 کا اوفینس کیا اور کیا اس کو کوئی سزا جزا ہونی چاہیے، تو اس کے بارے میں معاملہ اس وقت اوپن ہے۔ 2013 کے ججمنٹ میں بھی اس کو اوپن رکھا گیا، اور اس پہ کسی قسم کا سپریم کورٹ کا کوئی فیصلہ نہیں ہے کہ آرٹیکل 6 کے لیے کیا جنرل مشرف صاحب نے سنگین غداری کی یا نہیں کی۔ تو ایک تو یہ ابہام دور کر دینا چاہیے کہ سپریم کورٹ کے اپنے فیصلے کے حساب سے کوئی ایسا ڈیسیجن موجود نہیں تھا کہ آرٹیکل 6 کی کرمنل لاء کی کوئی وائلیشن جنرل مشرف صاحب نے کی۔ ویسے یہ آپ نے بڑی اہم بات کی، کرمنل اسپیکٹ کی بھی اور کانسٹیٹیوشنل اسپیکٹ کی بھی، کیونکہ ظاہر کرمنل اسپیکٹ کے حوالے سے تو حکومت ہی آرٹیکل 6 اگر ٹوٹا ہے وہ ہائی ٹریزن ہے، حکومت جا سکتی ہے، اس کے لیے اسپیشل کورٹ اور یہ سارا معاملہ ہوا، مگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 31 جولائی 2009 کا جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے وہ یہ اسٹیبلش کرتا ہے کہ 3 نومبر 2007 کا کام انکانسٹیٹیوشنل کام تھا، سبورجن آف کانسٹیٹیوشن ہوئی، یہاں تک بات طے ہے، جو کانسٹیٹیوشنل اسپیکٹ ہے اس کو طے کر دیا تھا سپریم کورٹ۔ نہیں، میں گزارش کروں، میں پھر سے آگے چلوں۔ سپریم کورٹ نے 2014 کے فیصلے میں کلیریفائی کیا کہ آرٹیکل 6 کے 2 ایسپیکٹس ہوتے ہیں، ایک کانسٹیٹیوشنل ایسپیکٹ ہوتا ہے اور ایک کرمنل ایسپیکٹ ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانسٹیٹیوشنل ایسپیکٹ تو 2009 کے ججمنٹ میں اس میں تحریر میں فیصلہ موجود ہے، لیکن جہاں تک کہ کرمنل ایسپیکٹ ہے کہ کیا جنرل مشرف نے آرٹیکل 6 کی کرمنل لاء کے تحت وائلیشن کی، اوفینس
کریٹ ہوا, کیا اس میں سزا جزا ہوگی یا نہیں ہوگی, تو یہ چیز ہم وی لیو اٹ اوپن, کیونکہ یہ جو ٹرائل کورٹ ہے, اسپیشل کورٹ ہے, وہ اس کا فیصلہ کرے گی. دوستو, یعنی کہ جو کانسٹیٹیوشنل معاملہ ہے سپریم کورٹ نے اسے ایڈریس کر دیا کہ 3 نومبر 2007 کو پرویز مشرف نے سب ورژن آف کانسٹیٹیوشن کی تھی. پھر سب ورژن آف کانسٹیٹیوشن اگر ہوئی ہے, آئین توڑا گیا ہے, تو آرٹیکل 6 کے تحت جو معاملہ ہے وہ پھر حکومت آگے بڑھا سکتی ہے, اسپیشل کورٹ اس میں سزا دے سکتی ہے. وہ معاملہ کانسٹیٹیوشنل ریسپیکٹ عدالت نے ایڈریس کر دیا تھا, اسٹیبلش کر دیا تھا. میں جانوں نہیں, سب ورژن کی بات نہیں کی انہوں نے. جو بات کی نا وہ یہ کہا کہ فرام کانسٹیٹیوشنل ایسپیکٹ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشنلی تو ایک فیصلہ جو 3 نومبر کا تھا وہ درست نہیں تھا, غلط فیصلہ تھا, لیکن اس کی جو کرمنالٹی ہے اس پہ ہم نہیں جائیں گے. نہ سپریم کورٹ کا آرٹیکل 6 کی کرمنالٹی پہ کوئی فیصلہ موجود نہیں ہے. صاحب, مگر انہوں نے آئین توڑا, سب ورژن آف کانسٹیٹیوشن کی, یہ اگر عدالت نے اسٹیبلش کر دیا تو پرویز مشرف کا جرم تو اسٹیبلش کر دیا نا, اس کے بعد آگے جا کے وفاق جائے, وفاق جا کے پھر اسپیشل کورٹ, پھر سزا ہو, یہ سارا کا سارا معاملہ انہوں نے ٹرائل کورٹ پر چھوڑ دیا. نہ نہیں, آئی ایم گریٹفل شاہ زیب, آپ بات یہ کر رہے ہو تاکہ بات کھلے. جرم اور سزا جزا کرمنل لا ہے. سپریم کورٹ نے جرم اور سزا جزا پہ کسی قسم کا کوئی فیصلہ نہیں دیا. اور اگر آپ پہلے مجھ سے پوچھ لیتے تو 2014 کا جو فیصلہ ہے آپ اس کو پڑھ لیجئے, اس کی عبارات پڑھ لیجئے, اس میں یہی لکھا ہوا ہے کہ اس کی جو کرمنالٹی ہے کہ کیا آرٹیکل 6 کا اوفینس ہوا یا نہیں ہوا, کیا اس میں سزا ہوگی, جزا ہوگی, اس پہ کسی قسم کا سپریم کورٹ نے کوئی فیصلہ ابھی تک نہیں دیا. مگر سب ورژن آف کانسٹیٹیوشن کا فیصلہ عدالت نے دے دیا, پھر آرٹیکل 6 کے تحت موو کرنا فیڈرل گورنمنٹ کا کام ہے, جو کہ فیڈرل گورنمنٹ نے کیا, جو کہ کیس آگے بڑھا اسپیشل کورٹ کے تحت. بطور لیگل ایکسپرٹ آپ نہیں سمجھتے 3 نومبر 2007 کو جنرل مشرف نے آئین کو سبورٹ کیا تھا, شہریوں کے حقوق پامال کیے تھے, فریڈم آف اسپیچ کے, ججز کو نظر بند کرنے کے سارے کام کیے تھے, جس پر 2009 میں سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا تھا اور اسٹیبلش کیا تھا. جی, بہت اچھا آپ کا سوال ہے اور بڑا فیئر سوال ہے شاہ زیب. پہلے میں آپ کی تعریف کروں ہمیشہ کی طرح, یہ بھی آپ نے بڑا پوائنٹ کا سوال کیا. دیکھیے, جو آرٹیکل 6 ہے یہ 18ویں ترمیم سے پہلے آرٹیکل 6 میں 2 پوائنٹس ہیں. ایک ہے ایبروگیشن اور سبورژن, اور آرٹیکل 6 18ویں ترمیم کے بعد ہے ایبروگیشن, سبورژن اور ہولڈنگ ان ابینس یا سسپینڈنگ دا کانسٹیٹیوشن. تو یہ چیز 18ویں ترمیم کے بعد آئی. اب یہ ایڈمیٹڈلی جو اوفینس ہوا یہ 18ویں ترمیم سے پہلے ہوا. 18ویں ترمیم میں 2 چیزیں ہیں, ایک ایبروگیشن ہے اور ایک سبورژن ہے. اب ایبروگیٹ تو کانسٹیٹیوشن کو انہوں نے نہیں کیا, یہ تو ہر آدمی کہتا ہے کانسٹیٹیوشن واز ناٹ ایبروگیٹڈ. اب یہ سوال ہے کہ کیا سبورٹ کیا کانسٹیٹیوشن کو. اب مسئلہ اس میں سب سے بڑا یہ ہے کہ جو لفظ ہے سبورژن, اس کی کوئی تعریف موجود ہی نہیں ہے. اب جیسے 98-99 میں نواز شریف صاحب نے ایمرجنسی لگا دی, پھر 98-99 میں ملٹری کورٹس انہوں نے لگا دیے وداؤٹ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ. سپریم کورٹ آف پاکستان نے دونوں چیزوں کو کلعدم کر کے کہا یہ بالکل غلط ہے, انکانسٹیٹیوشنل ہے. تو وہ کانسٹیٹیوشن سبورٹ نہیں ہے, اس میں آرٹیکل 6 نہیں ہونی چاہیے. زرداری صاحب نے GIDC کا قانون پاس کیا, GIDC کا قانون جو پاس کیا سپریم کورٹ نے کہا یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے. تو کیا وہ بھی سبورژن ہے؟ تو دیکھیے, سبورژن کی جب تک تعریف نہیں ہوگی تو جو جورسپروڈنس ہے کرمنل لا کی وہ یہ ہے کہ جب تک کوئی اوفینس بالکل کلیئرٹی سے اسٹیٹیوٹ بک میں نہیں لکھا تب تک کسی قسم کی کرمنل پروسیکیوشن نہیں ہو سکتی. مطلب آپ نے جو حکومتوں کی مثالیں دی ہیں, عدالتیں ہر دوسرے دن فیصلے دیتی ہیں حکومتوں کے اوپر کہ آپ کا یہ فیصلہ غیر قانونی ہے, آپ کا یہ فیصلہ غیر آئینی ہے. جو 3 نومبر 2007 کا فیصلہ ہے وہ عدالت کی طرف سے ایک الگ فیصلہ ہے, کیونکہ ان فیصلوں سے اس کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا. جنرل پرویز مشرف نے سب ورژن آف دا کانسٹیٹیوشن کی ایمرجنسی لگائی, ایمرجنسی لگانے کے بعد میڈیا بند کر دیا, پورے ججز کو نظر بند کر دیا, اور اپنا ایک لیگل فریم ورک آرڈر الگ سے لے آئے. تو انہوں نے آئین کو باقاعدہ طور پر سبورٹ کیا, اور ساتھ میں انہوں نے ایز پرائم منسٹر, ایز پریزیڈنٹ نہیں کیا. وہ نہ پرائم منسٹر نے اس میں کچھ کہا, انہوں نے کہا آئے جنرل پرویز مشرف چیف آف آرمی اسٹاف پروکلیم ایمرجنسی تھرو آؤٹ پاکستان. سو ناٹ ایز پریزیڈنٹ, ناٹ ایز پرائم منسٹر. اگین انٹیلیجنٹ سوال, آبزرویشن اچھی.
تاکہ میں آپ کا جواب دے سکوں. وہ جو 2009 کا فیصلہ ہے یہ فیصلہ ہے کانسٹیٹیوشنل ایسپیکٹ کا. بات دیکھیں جورسپروڈنس میں دو چیزیں الگ الگ ہیں. کانسٹیٹیوشنل ایسپیکٹ الگ ہے اور کرمنالٹی الگ ہے, کرمنل لا الگ ہے. تو فرام کانسٹیٹیوشنل ایسپیکٹ بات بالکل صحیح ہے, سپریم کورٹ نے یہ بات کہی, اور سپریم کورٹ نے فرام اے کانسٹیٹیوشنل پوائنٹ آف ویو سب ورژن کانسٹیٹیوشن کا یا کوئی ان کانسٹیٹیوشنل ایکٹ ہو تو وہ ایک ہی چیز ہے مور اور لیس. تو یعنی پھر 98-99 میں جو نواز شریف نے ملٹری کورٹ لگائی, ایمرجنسی کی, زرداری صاحب نے GIDC امپوز کیا, وہ سارا سب ورژن ہے فرام اے کانسٹیٹیوشنل ایسپیکٹ. لیکن اگر کرمنل لا کی ہم بات کر رہے ہیں 2014 کا فیصلہ جو 17 ججز کا ہے, وہ تمام ججز سے جو بڑی اسٹرینگتھ ہے, اور بعد کا فیصلہ ہے اس میں انہوں نے کہا نہیں فرام کرمنل لا یہ معاملہ بھی اوپن ہے. میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ حکومتوں کے فیصلوں کو غیر آئینی غیر قانونی عدالتیں کہہ دیتی ہیں, مگر ایک ایمرجنسی لگانا, بطور آرمی چیف لگانا, اس کو آپ پرائم منسٹر یا پھر پریزیڈنٹ کے فیصلوں سے اسے کمپیئر کرنا. 7 مئی 31 جولائی 2009 کا باقاعدہ طور پر عدالت کا فیصلہ موجود ہے کہ انہوں نے سبورجن کی, اور وہ آرٹیکل 6 کی جو امینڈمنٹ ہے 18ویں ترمیم کی, اس سے پہلے آ گیا. تو عدالت تو اس کو اسٹیبلش کر چکی تھی اس امینڈمنٹ سے پہلے کہ 2007 میں جنرل پرویز مشرف نے سبورجن آف کانسٹیٹیوشن کی. اس کے باوجود آج لاہور ہائی کورٹ کہہ رہی ہے کہ جی وہ امینڈمنٹ بعد میں ہوئی تھی اور وہ ماضی سے اطلاق نہیں ہو سکتا, حالانکہ سپریم کورٹ تو 2009 میں 31 جولائی 2009 کو اس بات کو اسٹیبلش کر چکی تھی امینڈمنٹ سے پہلے. میں شاہزیب میرے خیال میں کیونکہ آپ میرے سوال کا جواب نہیں دے پا رہے ہیں تو آپ ادھر ادھر گھما رہے ہیں. سوال تو اتنی دیر سے میں کر رہا ہوں, جواب آپ دے رہے ہیں. نہیں ہم انٹریکٹ کر رہے ہیں, وی لرننگ فرام ایچ ادر. آپ کا سوال کیا ہے؟ کین آئی آسک یو پلیز؟ میرا سوال یہ ہے کہ جو آپ نے خود نے کہا کہ جو کانسٹیٹیوشنل اسپیکٹ تھا اس کو عدالت نے ایڈریس کر دیا, وہ عدالت اس کو ایڈریس کر چکی ہے. جو کرمنل اسپیکٹ تھا وہ تو جو حکومت ہے وہ آرٹیکل 6 کے تحت ہائی ٹریزن کے تحت جا سکتی ہے. تو جو فیصلہ ہے وہ اچانک آج عدالت کی طرف سے اسے کہہ دیا گیا کہ جی حالانکہ 31 جولائی 2009 کا فیصلہ موجود ہے کہ آپ ماضی میں نہیں جا سکتے. ساتھ میں جو اس عدالت کی تشکیل کا معاملہ ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا تو یہ کہہ چکی تھی اسپیشل کورٹ کہ جی ہم صرف سپریم کورٹ کے احکامات کی پاسداری کرتے ہیں, حالانکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو دوبارہ ٹرائل کی بات تھی اس میں کسی حد تک انہوں نے مانی بھی, تو وہ پہلے ہی کہہ چکے تھے. تو یہ ہائی کورٹ نے کیسے فیصلہ دے دیا ہے جب یہ سپریم کورٹ میں ہی ان کو اپیل کیا جا سکتا تھا, ان کے فیصلے کو وہیں چیلنج ہو سکتا تھا, اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے جواب میں ہی کہہ چکے ہیں. اچھا, آپ کے 2-3 چیزیں ہیں, معذرت سے مائنڈ نہیں کیجیے گا, میرے دل میں آپ کی اتنی محبت ہے اس لیے ذرا کھل کے کہہ رہا ہوں, تھوڑی گڑد مڑد ہے لیکن میں آپ کو کوشش کرتا ہوں سوال کا جواب دینے کی. دیکھیے کرمنل لا میں سزا بعد میں ہوتی, پہلے چارج جو اوفینس ہے چارج وہ اسٹیبلش کرنا ہوتا ہے, سزا بعد کی بات ہے. تو یہاں پہلے چارج اسٹیبلش کرنا تھا اور پھر سزا بھی دینی تھی. جو اسپیشل کورٹ نے یہ کہا کہ ہم جو ہیں وہ صرف اور صرف سپریم کورٹ کے ماتحت ہیں, تو بصد احترام بہت ہی پیار سے ود ڈیو رسپیکٹ میں صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ 99 کا ایک سپریم کورٹ کا ججمنٹ ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ اس طرح کی جتنی اسپیشل کورٹیں ہوتی ہیں, چاہے اس میں ہائی کورٹ کے ججز بھی ہوں, لیکن وہ ہائی کورٹ نہیں ہوتی. اور وہ ہائی کورٹ جو جورسڈکشن آرٹیکل 199 میں ایکسرسائز کرتی ہے, جس کو ریٹ جورسڈکشن کہا جاتا ہے, تو اس طرح کی تمام اسپیشل کورٹس اس کی سبسروینٹ ہوتی ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ اس کے اندر 3 ججز ہوں یا 2 ججز ہوں. تو یہ اسپیشل کورٹ کا کہنا کہ ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کے ماتحت نہیں تھے اور ہم ان کا آرڈر نہیں مانیں گے, ود ڈیو رسپیکٹ درست نہیں ہے. اب جو دوسری بات ہے, جو لاہور ہائی کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے وہ آرٹیکل 199 میں دیا ہے, یعنی کانسٹیٹیوشنل جورسڈکشن میں دیا ہے. کانسٹیٹیوشنل جورسڈکشن ایک سپیریئر جورسڈکشن ہوتا ہے, اور اس کا قانون یہ ہے کہ اگر کوئی ایسا ایکشن جو کہ وداؤٹ جورسڈکشن ہو, یعنی اتھارٹی نہیں تھی کوئی ایکشن کرنے کی. یہاں اتھارٹی کیوں نہیں تھی؟ یہاں پہ ایک کمپلینٹ فائل ہونی تھی. کمپلینٹ کس نے فائل کرنی تھی؟ یہ کیبنٹ نے اس کا فیصلہ کرنا تھا. کیبنٹ نے 18ویں ترمیم کے بعد آرٹیکل 90 اور 91 کو چینج کیا گیا, اور اس میں یہ لکھا گیا کہ فیڈرل گورنمنٹ کا مطلب ہے فیڈرل کیبنٹ,
प्राइम मिनिस्टर एंड मिनिस्टर्स। अच्छा, मगर इसकी जो बाद में इंटरप्रिटेशन और एप्लीकेशन हुई वो 2016 में मुस्तफ़ा इम्पैक्स केस के तहत हुई है ना, ये तो फैसला 2014 का था। अगर ये इस पर अप्लाई करेंगे आप, जो कि अदालत ने किया 2014 के फैसले पर, तो फिर 2010 और 2016 के दरमियान जितने भी हुकूमतों के फैसले हैं वो सारे के सारे अप्लाई होंगे, वो वज़ीर आज़म ने किए थे, ना कि काबीना के साथ कंसल्ट करके किए होंगे। मैं मुस्तफ़ा इम्पैक्स की तो बात ही नहीं कर रहा, मैं तो 18वीं तरमीम की बात कर रहा हूँ। 18वीं तरमीम आई है 2010 में, और 18वीं तरमीम ने जो अमेंड किया है आर्टिकल 90 और 91, ये दो पढ़ लीजिएगा। मगर ये आई है, उसके बाद ये मामलात फैसले फिर भी होते रहे। 2016 में मुस्तफ़ा इम्पैक्स के केस में ये फैसला किया गया ना कि 18वीं तरमीम के तहत जो हुकूमत है वो काबीना होगी और फैसले जो होंगे वो काबीना के होंगे, ना कि वज़ीर आज़म के अकेली ज़ात के होंगे। तो 2010 से 2016 के सारे फैसले नल एंड वाइड हो जाएंगे, या फिर जो मुशर्रफ साहब के लिए फैसला 2014 में किया गया उसमें मसला होगा, वो नहीं हो सकता था, बाकी सारे फैसले ठीक है? हो सकता है जी, मैं जवाब दूं। वो तमाम केसेस जो कि पास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन नहीं है, वो तमाम के तमाम एक्सपोज्ड हैं। और ये चीज़ क्योंकि पास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन इसलिए नहीं थी क्योंकि ये तो जजमेंट अभी आया है, और ये तो मुसलसल, जब अनवर मंसूर खान इनके वकील थे मुशर्रफ साहब के, तो ये स्पेसिफिकली उन्होंने ये चैलेंज भी किया। तो लिहाजा ये कहना कि ये मुस्तफ़ा इम्पैक्स का केस है, नहीं, ये 18वीं तरमीम का केस है, और 18वीं तरमीम की डेट है शायद 19 अप्रैल 2010। तो ये केस जो स्टैब्लिश हुआ, जो स्पेशल कोर्टें बनी, अब स्पेशल कोर्ट बननी थी, फेडरल गवर्नमेंट ने बनानी थी। जस्टिस इफ्तिखार चौधरी क्यों बना रहे थे? विद ड्यू रिस्पेक्ट, वो एक्ट में लिखा हुआ है, एक्ट में नहीं लिखा कि चीफ जस्टिस बनाएगा। मगर पास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन, मुझे ये बताइए, 2014 में वज़ीर आज़म ये फैसला करते हैं, तो वज़ीर आज़म के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये पास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन हो गई। वज़ीर आज़म के फैसले से बनती है स्पेशल कोर्ट। स्पेशल कोर्ट अगर बाद में फैसला दे रही है तो वो तो स्पेशल कोर्ट का फैसला है। वज़ीर आज़म के पॉइंट ऑफ व्यू तो ये पास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन हो चुकी है, तो इस पे कैसे अप्लाई हो सकता है? पास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन जब होता है जब फाइनलिटी आ जाए। अब ये जजमेंट आ जाता और तब तक ये चैलेंज ना किया जाता तो बात थी। ये पिटिशन फाइल हुई, बल्कि इसके अंदर मुझे अच्छी तरह याद है अनवर मंसूर खान की भी एप्लीकेशन थी स्पेशल कोर्ट में, मेरी भी एप्लीकेशन थी स्पेशल कोर्ट में, सलमान सफदर की भी एप्लीकेशन थी स्पेशल कोर्ट में कि आपकी जो सेटिंग अप है, कॉन्स्टिट्यूशन है स्पेशल कोर्ट का, वो कालादम है, वो इलीगल है। तो ये कभी भी एक मिनट के लिए भी मुशर्रफ साहब के किसी वकील ने ये तमाम चीज़ें गिव अप नहीं की। ये पास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन नहीं है, और इस पर भी अगर आपको जजमेंट चाहिए वो है 93 SCMR पेज 68 शाहनवाज वाला। ऐसा यानी कि माजी के जितने भी वज़ीर आज़म ने फैसले किए और कोई प्रोजेक्ट था वो उन्होंने अनाउंस कर दिया, उसका इनॉग्रेशन कर दी, और अगर वो प्रोजेक्ट नहीं बना तो वो प्रोजेक्ट भी नल एंड वॉइड हो जाएगा क्योंकि इन प्रोग्रेस है। और यहाँ तो डिस्कनेक्ट नहीं है कि फैसला वज़ीर आज़म का था, मगर अदालत के ऊपर तो वज़ीर आज़म का इख्तियार नहीं है। उन्होंने फैसला स्पेशल कोर्ट बनाने का करना था, उन्होंने कर दिया। हो सकता है अगर पास्ट एंड क्लोज नहीं है, और स्पेशली क्रिमिनल लॉ, आप किसी शख्स को फांसी दे सकते हैं और स्पेशल कोर्ट ने फांसी दी, तो ये चीज़ें तो नहीं देखी जाएंगी। क्या कानून का एहतराम नहीं होना चाहिए? कानून सबके लिए एक नहीं होना चाहिए? क्या रूल ऑफ लॉ क्या है? फेयर ट्रायल क्या है? आर्टिकल 10A क्या है? मतलब फेयर ट्रायल का मौका तो जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ को बार बार दिया गया है। वो मुल्क में होने के बावजूद भी नहीं पेश होते थे, फिर मुल्क से चले गए, पेश नहीं होते थे, किन हालात में उनको निकाला गया वो भी वो बता चुके हैं। फिर अदालत ने, स्पेशल कोर्ट ने उनको बार बार मौका दिया कि वो अपना मुकदमा रखें, और फिर सुप्रीम कोर्ट में ये बाकायदे तौर पर फैसला आया कि जो अक्यूज़ है वो फेल हो गया है हियरिंग में आने में, और अगर वो दोबारा नहीं आते और अपने आप को सुप्रीम कोर्ट के आगे नहीं पेश करते तो वो उनके एब्सेंस में सेक्शन 9 के तहत उनके खिलाफ ट्रायल चलाया जाएगा, एब्सेंशिया में ट्रायल चलाया जाएगा। ये भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला था आज, जिसके हवाले से लाहौर हाई कोर्ट सवाल उठा रही है। देखिए, ऐसा था कि जो 1976 का जो स्टैट्यूट है उसके अंदर एक है सेक्शन 9। सेक्शन 9 ये कहता है कि एडजमेंट नहीं होगा। तो जब ये सुप्रीम कोर्ट के पास मामला गया तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि ट्रायल एंड एब्सेंशिया की तो बात दूसरी है, लेकिन हम क्योंकि सेक्शन 9 मौजूद है और हम सेक्शन 9 की क्योंकि सुप्रीम कोर्ट वायरीज़ नहीं देख रही थी, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा हम सेक्शन 9 का इतलाक़ कर देते हैं।
यहाँ पे जब पिटिशन फाइल की गई मुशर्रफ साहब की तरफ से, जो सलमान सफदर ने या मेरे ख्याल में ख्वाजा तारिक रहीम साहब ने फ़ाइल की, तो उन्होंने सेक्शन 9 की वायरीज को चैलेंज कर दिया और ये कहा कि सेक्शन 976 एक्ट का दरअसल कलअदम है। तो जब सेक्शन 9 को लाहौर हाई कोर्ट ने कलअदम कर दिया तो सुप्रीम कोर्ट की जो वो एक जो उन्होंने होल्ड किया था कि सेक्शन 9 की वजह से ये ट्रायल प्रोसीड होता रहेगा, तो फिर उस वो कदगन जो थी वो ख़त्म हो गई। तो ये बड़ा ख्वाजा तारिक रहीम की मैं तारीफ़ करता हूँ, बड़ा इंटेलिजेंट मूव किया उन्होंने जो सेक्शन 9 की जो वायरीज को चैलेंज किया, तो उसकी वजह से ये डोर ओपन हो गया। अदालत ने बाकायदा बताया कि उनको बार बार मौका मिलने के बाद फिर अदालत कहती है एज अ कॉन्सिक्वेंस अक्यूज्ड हैज़ द राइट लॉस्ट द राइट टू हैव एन एडवोकेट अपॉइंटेड टू डिफेंड हिम अनलेस अनटिल द अक्यूज्ड सरेंडर्स बिफोर द कोर्ट। अदालत बाकायदा कह रही है कि एज अ कॉन्सिक्वेंस द अक्यूज्ड हैज़ लॉस्ट द राइट टू हैव एन एडवोकेट अपॉइंटेड टू डिफेंड हिम अनलेस एंड अनटिल अक्यूज्ड सरेंडर्स बिफोर द कोर्ट। सरेंडर करना था उन्हें बिफोर द कोर्ट, फिर उनके पास राइट था। यानी अदालत ने एब्सेंशिया के ट्रायल की इजाज़त दी थी इस स्पेशल कोर्ट को। देखें, बात यह है कि ट्रायल इन एब्सेंशिया के लिए अगर चलें आप बिल्कुल ज़िद्दी कर रहे हैं तो कम से कम 15-20 फैसले सुप्रीम कोर्ट के हैं जो ये कहते हैं कि ट्रायल इन एब्सेंशिया जो है वो कलअदम है, वो गैर आइनी है, गैर अखलाक़ी है, गैर आइनी है, गैर इस्लामी है। तो ये तो ट्रायल इन एब्सेंशिया के लिए तो सुप्रीम कोर्ट मुतअद्दिद ये फ़ैसले दे चुका है। यहाँ क्योंकि सेक्शन 9 मौजूद था तो लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ने ये फ़ैसला दिया। सर, ये जो मुतादिद मिसालें हैं, मगर उन मुतादिद मिसालों में वो मिसालें हैं जिसमें बाकायदा तौर पर अक्यूज़्ड अदालत के सामने पेश हुआ है। नवाज शरीफ के केस में बहुत अरसे बाद ये फ़ैसला आया और ज़ाहिर है कोई ट्रायल इन एब्सेंशिया या जो फैसले एब्सेंशिया में आते हैं वो कोई बहुत आइडियल सिनेरियो नहीं होता, मगर यहाँ आपको नहीं लगता फेयर ट्रायल का बाकायदा बार बार परवेज़ मुशर्रफ को मौका दिया गया, वो नहीं पेश हुए और इसमें भी फैसले में अदालत ने लिखा कि अगर वो सरेंडर कर दें कोर्ट के आगे आके तो फिर उनके पास राइट मौजूद है, अदरवाइज वो राइट लूज़ कर चुके हैं। और लाहौर हाई कोर्ट के लिए गैर इस्लामी, गैर कानूनी, गैर आईनी। मैं गुजारिश करूँ ना, आर्टिकल 199 के लिए मुल्ज़िम को पेश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि क्रिमिनल की जो अपील होती है उसमें तो पेश होने की ज़रूरत कभी कभार होती है, वो भी डिस्पेंस हो जाता है। लेकिन आर्टिकल 199 के लिए जो रिट जुरिसडिक्शन है उसके लिए इसकी कोई कदगन नहीं है। तो देखिए, या तो फिर जुरिस्प्रूडेंस चेंज कर दी जाए, लेकिन अगर जुरिस्प्रूडेंस ये है कि आर्टिकल 199 के लिए मुल्ज़िम की पेशी की ज़रूरत नहीं है तो ज़रूरत नहीं है। तो ये फ़ैसला बड़ा सही दिया लाहौर हाई कोर्ट ने। असल आप कह रहे हैं कि फैसला सही दिया लाहौर हाई कोर्ट ने और आप एज ए लॉ मिनिस्टर तो बात नहीं करना चाहते, तो एज एन एकेडमिक आप ये कह रहे हैं कि अब जनरल परवेज़ मुशर्रफ के फैसले को पाकिस्तान में पास्ट एंड क्लोज्ड ट्रांजैक्शन समझा जाए। जनरल मुशर्रफ का जो मामला है ट्रीज़न का, आर्टिकल 6 का। देखिए, मैं इस सिलसिले में कुछ इसलिए आगे नहीं कहूँगा क्योंकि देखिए अभी डिटेल रीज़न्स आने हैं, वो हमने भी पढ़ने हैं, आपने भी पढ़ने हैं, फिर आपने मज़ीद प्रोग्राम भी उस पर करने हैं, तो हम ये डिस्कशन उस वक्त करेंगे एज एन एकेडमिक। तो फिर मुझे एक बात एज ए लॉ मिनिस्टर बता दें, क्योंकि वो बात आपने एज ए लॉ मिनिस्टर ही कही थी, एज एन एकेडमिक नहीं कही थी, कि वो जस्टिस वकार सेठ ने फैसला लिखा था परवेज़ मुशर्रफ साहब के ख़िलाफ़, तो आपने कहा था कि उनके ख़िलाफ़ जाएंगे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, बड़ा गुस्से भी हुए थे। तो वो मामला कम से कम अब नहीं होगा क्योंकि ये तो जो तश्कील थी कोर्ट की वही कलअदम हो गई। देखिए, मैंने तो पहले भी आपसे गुजारिश की थी कि जो फ़ैसला फेडरल गवर्नमेंट का था, प्राइम मिनिस्टर साहब का था, वो यही फ़ैसला था कि इनके ख़िलाफ़ जाया जाए और वो बसद एहतराम मेरे तमाम रुफ़क़ा के, मेरे कैबिनेट मिनिस्टर्स के, जिन्होंने अगर कोई और बात की है तो सर आँखों पे, लेकिन आज की तारीख़ तक प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुझे ये नहीं कहा कि मैंने ये फ़ैसला वापस ले लिया है और आप ना जाएँ। क्योंकि देखिए, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपको समझनी पड़ेगी। हमें ऐसे जजेस चाहिए जो कि कानून समझते हों, आइन समझते हों, और अगर कोई इस तरह का फ़ैसला लिख दे। देखिए, मैं आपको फिर रिपीट कर रहा हूँ, 2 जजेस और थे, उनके बारे में तो किसी ने कुछ नहीं कहा। ये तो जिस तरह का उन्होंने पैराग्राफ ये लिख के एक सबूत दे दिया, तो वो आपके सामने है। तो मेरे ख़्याल में फिर वेट एंड सी करते हैं कि जहाँ तक कि फेडरल गवर्नमेंट है उसने अपना कोई प्लान डिसबैंड नहीं किया गया कि हम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इस पैराग्राफ के ख़िलाफ़ नहीं जाएंगे। मतलब कोई ऐसी बात नहीं है। अगला सवाल एज एन एकेडमिक नहीं और एज अ लॉ मिनिस्टर भी नहीं, एज अ सेनेटर जवाब दीजिएगा।
آپ ایسا منسٹر کس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں؟ ایم کیو ایم باہر آ گئی ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں آپ کی جو وزارت ہے وہ ہمارے کوٹے کا حصہ نہیں تھی، تحریک انصاف سے ظاہر آپ ہیں نہیں، کس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں آپ کابینہ میں؟ اگر آپ مجھے صرف یہ کہہ دیتے کہ میں آپ کا ایز اے بھتیجا یا بھانجا یہ سوال کر رہا ہوں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ کتنی پیار محبت میں آپ سے کرتا ہوں، آپ کو اپنا بھتیجا بھانجا سمجھتا ہوں، تو میں فٹ سے آپ کو جواب دے دیتا، لیکن چلے آپ کو دیتا ہوں جواب میں پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں اور میں اپنی پارٹی کی ایم کیو ایم پاکستان کی تعریف کرتا ہوں کہ انہوں نے کسی کو امتحان میں نہیں ڈالا، نہ مجھے ڈالا، نہ اپنے آپ کو ڈالا، نہ عمران خان کو ڈالا، نہ ملک کو ڈالا، اور میں عمران خان صاحب کی بھی تعریف کرتا ہوں، میرٹ پہ سلیکشن کرتے ہیں، باقی اللہ کی ذات بڑی ہے۔ یعنی کہ ایم کیو ایم جو بھی فیصلہ کرے آپ تحریک انصاف کی حکومت کی کابینہ میں پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے رہیں گے؟ نہیں، یہ دیکھیں، یہ تو پارٹی کا اپنا فیصلہ ہے نا، آپ نے سن لیا، خالد بھائی کو سن لیا، میرے بڑے پیارے بھائی ہیں عامر خان، ان کو سن لیا، کنور نوید صاحب کو سن لیا، بھائی ہیں تینوں میرے، ہمارے جو مرکزی لیڈرز ہیں، انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا کہ جہاں تک کہ فاروق بھائی کا تعلق ہے وہ اپنا کام کرتے رہیں، تو یہ تو این پارٹی کا فیصلہ ہے، اور کوئی میرے خیال میں پاکستان کے ساتھ ایم کیو ایم پاکستان اس طرح کھڑی ہوئی ہے، پاکستان کی پارٹی ہے، پاکستان کے لیے ہر چیز کرے گی۔ مگر اس کی حکومت کی کابینہ میں نہیں کھڑی، مگر آپ رہیں گے منسٹر؟ میں اب کچھ نہیں کہہ رہا جی۔ بہت شکریہ۔ وزیر قانون فاروق نسیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، گفتگو آپ نے سنی۔ پروگرام میں ایک بریک شامل کریں گے۔ اتحادی خوش نظر نہیں آ رہے ہیں، اور اکیلی ایم کیو ایم ہی نہیں، اب جی ڈی اے کی طرف سے، پی ایم ایل کیو کی طرف سے، مینگل صاحب کی طرف سے، سب کی طرف سے ایک نظر آ رہا ہے کہ اسٹیٹمنٹس آ رہے ہیں۔ کیا معاملہ ہے، بات کریں گے اس کے بعد۔